बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। उर्दू पॉइंट न्यूज़ रूम के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रुखशान मीर। मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम ख़बरों पर नज़र डालेंगे, तबसरे करेंगे और पब्लिक फ़ीडबैक भी कमेंट्स के ज़रिए शामिल करेंगे। नाज़रीन, इस वक्त मीडिया में सबसे सरे फहरिस्त जो ख़बर है वो इस वक्त स्टंट स्कैंडल की है। पहले वज़ीर आला पंजाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने इस पर एक्शन लिया, कमेटी तश्कील दी, तो आज मोरखा 17 जनवरी को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मियां साकिब निसार ने इसका अज़ खुद नोटिस लिया। आखिर स्टंट स्कैंडल है क्या? सबसे पहले अपने नाजरीन के साथ तमाम तफसीलात शेयर करना बहुत ज़रूरी हैं, जो मैं करने जा रहा हूँ। 13 जनवरी को फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ऑफ पाकिस्तान यानी FIA ने अपने असिस्टेंट डायरेक्टर को मरीज़ बना के एक हस्पताल में भेजा ताकि पता लगाया जा सके कि जो तमाम कयास आराइयाँ की जाती थी कोने खुदरों में ऑफ द रिकॉर्ड कि पाकिस्तानी डॉक्टर हजरात उन मरीज़ों को जिनको स्टंट्स डलवाने की ज़रूरत नहीं, उनको भी फोर्स करते हैं कि आप स्टंट डलवाएं, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। जब एंजियोग्राफी होती है, एंजियोग्राफी एक टेस्ट है एक्सरे टाइप, इसमें ज़्यादा तफसीलन तो मैं नहीं जानता, यकीनन कोई स्पेशलाइज्ड डॉक्टर ही इस इल्म पर अबूर रखता होगा, तो इस बारे में बात करना ज़्यादा मौजू नहीं। मौजू ये है कि वो हजरात, वो ग्रोह जो जाली स्टंट्स मरीज़ों को डालते थे और उनके साथ कौन कौन किस किस तरह से शरीक था। जब FIA का ये अहलकार असिस्टेंट डायरेक्टर मरीज़ बनकर गया तो पता चला कि 6,000 रुपये कीमत वाले स्टंट्स 2-2 लाख रुपए में फ़रोख्त किए जा रहे हैं और उन मरीज़ों को भी डाले जा रहे हैं जिनको स्टंट्स की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। FIA ऑफिशियल्स ने यह बताया कि 40 मिलियन के जाली स्टंट भी बरामद किए गए और काबिल अफसोस बात ये कि मियो हॉस्पिटल का एक डॉक्टर्स का गिरोह भी इस माफिया के साथ, इस जाली स्टंट माफिया के साथ शरीक था, गुनाह में शरीक था। ये कितनी काबिल अफसोस और काबिल शर्म बात है कि वो लोग जो मसीहा थे पाकिस्तानी कौम के, पाकिस्तानियों के, जिन्होंने खिदमत करनी थी, पाकिस्तानियों के मुफ्त इलाज करने थे, वो जाली स्टंट्स डाल रहे हैं और लोगों की ज़िंदगियों के साथ खेल रहे हैं। इस सारे मामले को मद्देनज़र रखते हुए वज़ीर आला पंजाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने एक हाई लेवल की मीटिंग तश्कील दी और उसमें बहुत अहम लोगों ने शिरकत भी की। जो खुशखबरी इस मीटिंग से जो नतीजा निकला वो ये था कि अनरजिस्टर्ड वेंडर्स की अब दाखिला हस्पतालों में, खा वो सरकारी हों या प्राइवेट, दाखिला उनका ममनू कर दिया गया। इस मीटिंग में बहुत अहम लोग शरीक थे, मैं नाम और तफसीलात आपके साथ शेयर करता हूँ। सूबाई वज़ीर स्पेशलाइज्ड हेल्थ और मेडिकल ख्वाजा सलमान रफ़ी, सेक्रेटरी स्पेशलाइज्ड हेल्थ और मेडिकल एजुकेशन पंजाब कार्डियोलॉजी से अहम लोग, जबकि ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी पाकिस्तान और डायरेक्टर रावलपिंडी इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी ने वीडियो लिंक के ज़रिए शिरकत की गई। ये सारा मामला आखिर है कि ये लोग कौन हैं, ये लोग कब से काम कर रहे हैं, इन लोगों को किस तरह से पकड़ा जाएगा, इस घिनौने जुर्म में आखिर पाकिस्तान से कितने डॉक्टरों के गिरोह मुलव्विस हैं। आज मोरखा 17 जनवरी को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मियां मोहम्मद साकिब निसार ने इसका अज़ खुद नोटिस यानी सुओ मोटो नोटिस लिया। बड़े मुतहरिक चीफ जस्टिस हैं। पहले उन्होंने तैयबा तशद्दुद केस के हवाले से सुओ मोटो नोटिस लिया और उसकी किस तरह से ज़बरदस्त कोर्ट में हियरिंग सुनी गई और उसके फ़ैसले आपके सामने आए, उसके वालिदैन का इंकशाफ भी हुआ। वकला ने, जो जस्टिस साहब के वकील थे, जो मुजरिम थे, मुलजिम थे, किस तरह से जाली अंगूठे लगाकर उस सारे मामले को रफा दफा करने की कोशिश करते रहे, मगर किस तरह से फिर उनके नाम सामने आए। तो आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने भी इस सारे मामले का अज़ खुद नोटिस लिया है ताकि इसकी तफ्तीश की जाए, फैक्ट्स डिग आउट किए जाएँ कि कौन कौन से लोग, कौन कौन से गिरोह किस तरह से मुलव्विस थे, किस तरह से पाकिस्तानियों की जान को इस सारी करप्शन से इल्ज़ाम आयद होता है, किस तरह से वो इसकी करप्शन में मुलव्विस थे। और जो आज साबिक गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर साहब ने ये बयान दिया कि पाकिस्तान को तरक्की की राह पर रोकने में इस वक्त कलीदी किरदार करप्शन और कमीशन खोर अनासर अदा कर रहे हैं। अगर पाकिस्तान के सरकारी हस्पतालों में, अगर पाकिस्तान के सरकारी अदारों में सेहतमंद लोगों को भी पैसे कमाने के लिए चंद टकों की खातिर स्टंट्स डाले जा सकते हैं, तो बाकी अदारों का क्या हाल होगा, वो किस तरह से चल रहे हैं। ये तो वही बात हो गई, ना दुआ खालिस, ना दवा खालिस और ना गज़ा खालिस। तो ये थी सारी सूरत हाल स्टंट स्कैंडल की। शर्म का वो काम है उन डॉक्टरों के लिए जो इस घिनौने कारोबार का, इस घिनौने जुर्म में शरीक थे, और उस गिरोह को तो सख्त से सख्त सज़ा देनी चाहिए जो 6,000 रुपये के स्टंट्स लाखों रुपए में फ़रोख्त कर रहे हैं और गरीब की जेब से ये सारा पैसा दिया जा रहा है। तो ये सारी सूरत हाल थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। एक इसी नौयत की आज एक और अहम खबर है जो आपके साथ तफसील में शेयर करेंगे। लाहौर के एक शहरी जिसका नाम नईम अख्तर है,
اس نے لاہور ہائی کورٹ میں ایک درخواست دائر کی ہے کہ یہ کیا معاملہ ہے کہ رات کے 8 بجتے ہیں 10 بجتے ہیں تو صحافی یا دانشور ٹی وی سکرینز پر بیٹھتے ہیں اور تبصرے کرتے ہیں، اور ان تبصروں میں یہ غیر حتمی نتائج بھی، غیر حتمی فیصلے بھی کر چلے جاتے ہیں۔ مثال کے طور پہ ایک کورٹ ہے وہ سپریم کورٹ میں چل رہا ہے، ایک مسئلہ ہے، ایک کیس ہے وہ سپریم کورٹ میں چل رہا ہے یا ہائی کورٹ میں چل رہا ہے۔ اب جب تک اس کے نتائج جج نہیں دے گا، صحافی یا دانشور کیسے اس پہ کوئی حتمی نتیجہ دے سکتا ہے؟ صحافی یا دانشور کیسے کسی کو کہہ سکتا ہے کہ 100% کرپٹ ہے یا یہ 100% پارسا ہے، یہ 62-63 پر پورا اترتا ہے یا یہ 62-63 کے خلاف جاتا ہے؟ تو درخواست کنندہ نعیم اختر نے ایک بڑا مسئلہ اٹھایا جو ہم نے لازمی سمجھا کہ سوشل میڈیا پر اس کو ڈسکس کیا جائے۔ ہمارے ساتھ اس لائیو ٹرانسمیشن میں پاکستانی جوائن کر چکے ہیں، وہ بھی اپنے فیڈ بیک کا اظہار کر سکتے ہیں کہ کیا صحافی یا دانشور کو غیر حتمی فیصلہ ٹی وی پر بیٹھ کر دینا چاہیے؟ جو جسٹس سید مظاہر علی اکبر صاحب ہیں اس کیس کی سماعت کریں گے، اور انہوں نے درخواست کنندہ کو یہ کہا کہ ثبوت اور شواہد لے کر آئیں، کورٹ میں لے کر آئیں، تو اس فیصلے کو مزید دیکھا جائے گا کون کون سے صحافی ایسے ہیں جنہوں نے کوئی کیس چل رہا ہے اس پر غیر حتمی نتائج دے دیے، کوئی فیصلہ سنا دیا ٹی وی پر آ کے جو نہیں سنانا چاہیے تھا۔ تو اس کے بھی مثبت نتائج اس کیس کے بھی نکل سکتے ہیں کہ ایسے کون لوگ ہیں جو بغیر کسی ویریفیکیشن کے اور اتھینٹسٹی کے ٹی وی پر آتے ہیں اور فیصلے کرتے ہیں۔ اور ایک اور اہم خبر جو آج ٹویٹر پہ بالخصوص چلتی رہی، جو ٹرینڈ چلتا رہا سارا دن، وہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے حوالے سے تھا۔ آج جماعت اسلامی کی MNA بیگم عائشہ سعید نے حکومت پاکستان سے یہ اپیل کی کہ باراک اوباما اب اپنے گھر جا رہے ہیں اور ان کی جگہ اقتدار کی کرسی ڈونلڈ ٹرمپ سنبھالنے والے، تو کیوں نہیں آپ نے احتجاج ریکارڈ کرایا کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو رہائی ملے؟ جبکہ وزیر اعظم پاکستان میاں محمد نواز شریف کے منشور میں یہ بات شامل تھی کہ اگر 2013 میں وہ اپنی حکومت بنانے میں کامیاب ہو گئے تو ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو پاکستان واپس منتقل کیا جائے گا۔ پاکستان کی ہونہار قابل ترین یہ پاکستان کی دختر ہیں، پاکستانیوں کی بہن ہیں، پاکستانیوں کی بیٹی ہیں، تو ان پر کیوں زور نہیں ڈالا گیا؟ اور جو ایک مزید بات جو بڑی اہم بات ہے کہ باراک اوباما ایڈمنسٹریشن نے پرزنرز کی یعنی قیدیوں کی ایک لسٹ تیار کر رکھی ہے جن کو انہوں نے اپنی ایڈمنسٹریشن ختم ہوتے ہی رہائی دینی تھی، اور ان میں عافیہ صدیقی کا نام بھی تھا۔ تو کیوں وزیر اعظم پاکستان میاں محمد نواز شریف نے پروٹیسٹ نہیں کیا، احتجاج نہیں کیا، واشنگٹن سے یہ اپیل کیوں نہیں کی؟ کیوں پاکستان کا فارن آفس یا انٹیریئر منسٹری نے اس پر دباؤ نہیں ڈالا؟ بیگم عائشہ سعید صاحبہ نے بڑا اہم پوائنٹ یہ اٹھایا جو کہ آج ٹویٹر پر ٹرینڈ کی شکل میں بھی چلتا رہا، فیس بک پر بھی باتیں ہوتی رہیں، اور یقیناً آپ بھی جو ویورز اس وقت مجھے لائیو ٹرانسمیشن میں جوائن کر چکے ہیں وہ یقیناً یہ بات سوچتے ہوں گے کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی تو پاکستان کی بیٹی ہیں، پاکستان کی دختر ہیں، تو ان کا مسئلہ کیوں نہیں اس کریٹیکل حالات میں جب یہ ممکن تھا کیوں نہیں اٹھایا گیا؟ جو خبریں ہمارے سامنے آ رہی ہیں اس کے مطابق 84 سال کی غالباً ان کو سزا سنائی گئی اور 14 سال وہ قید کاٹ چکی ہیں غیر ملکی جیل میں، اور پاکستان کے لیے باعث شرم بھی ہے۔ اور یہ مسئلہ یقین مانیں آپ میرا کہ یہ مسئلہ کوئی پاکستانی مسئلہ نہیں، یہ ہیومن مسئلہ ہے۔ عافیہ صدیقی کا مسئلہ پاکستان سے اب مبرہ ہو کے دیکھیں، اگر نیشنلزم سے اپنے ریلیجن سے مبرہ ہو کے بھی دیکھیں تو یہ انسانیت کا مسئلہ ہے، کس طرح سے ایک ملک کی ہونہار ڈاکٹر کسی دوسرے ملک میں سال ہا سال قید کاٹ سکتی ہیں اور سیاستدان اس پر بالکل خاموش ہیں۔ پاناما کیس کے حوالے سے آج جو سماعت چلتی رہی اس کی بھی بات کرتے ہیں۔ سپریم کورٹ میں کیا ہوا یہ تو آپ نے خبروں میں پڑھا، ہماری ویب سائٹ بھی فالو کرتے رہے، خبروں میں دیکھتے رہے، اور میرے سے پہلے جس ساتھی نے خبر نامہ سنایا انہوں نے اس کا متعدد بار یقیناً ذکر کیا ہوگا۔ مگر سپریم کورٹ کے باہر آج کیا حالات چلتے رہے، آج کیا چپکلش چلتی رہی؟ خواجہ سعد رفیق نے پہلے تو پریس کانفرنس کی، اور جو میز تھا، جو پوڈیم تھا جہاں پر مائکس پڑے تھے، میڈیا سے وہ گفتگو کر رہے تھے، انہوں نے گفتگو میں عمران خان کو کھری سنائی، اور منظر جو آپ کو ٹی وی نے دکھایا پیچھے عمران خان صاحب موجود تھے اور تمام باتیں وہ سنتے رہے خواجہ سعد رفیق کی، اور جیسے ہی خواجہ سعد رفیق نے ان پر تنقید کا اپنا سلسلہ، اپنی تنقیدی تقریر کو ختم کیا، عمران خان نے پوڈیم سنبھالا اور کہا کہ بہت زبردست تقریر ہوئی، یہاں سے تو دھواں اٹھتا رہا۔ تو آج بڑے دونوں اپوزیشن جماعت کے رہنما پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان اور خواجہ سعد رفیق کے درمیان یہ ٹسل بازیاں چلتی رہی ہے پاناما کیس کی سماعت کے بعد۔ یہ تھی آج کی تمام خبریں ملکی اور غیر ملکی جو میں نے ضروری سمجھا اپنے ویورز کے ساتھ شیئر کرنا۔ آپ اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے اور دیکھتے رہیے نیوز روم ود رخشان میر۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔